शेर दहाड़ेगा या तीर शिकार करेगा। आज़ाद कश्मीर इलेक्शन का पहला मरहला। मीरपुर डिवीजन के 3 अजला में आज इंतखाबी मैदान सजेगा। 13 हल्कों में वोटिंग होगी। पोलिंग स्टेशन पर इंतखाबी सामान की तरसील मुकम्मल। मीरपुर जिला की 4, बिम्बर की 3, कोटली की 6 नशिस्तों पर वोटिंग होगी। 13 हल्कों में 288 उम्मीदवार आमने सामने। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारों में कांटे का मुकाबला मुतवक्किल है। IPP और आज़ाद उम्मीदवार में मैदान में मीरपुर डिवीजन में मजमूई तौर पर 14,437 वोटर रजिस्टर्ड हैं। 7,24,811 मर्द, 6,75,626 खवातीन वोटर शामिल हैं। 2,316 पोलिंग स्टेशन कायम। 1,241 इंतहाई हसास, 724 हसास करार। इलेक्शन की सिक्योरिटी के लिए मीरपुर डिवीजन में 18,560 एहलकार तैनात होंगे। कश्मीर हो या कश्मीर, कोई अपने हक पर किसी को डाका नहीं डालने देगा। बिलावल भुट्टो का लीगी क़यादत को जवाब। वीडियो पैगाम में कहा है कि मियाँ साहिब बुरा न माने। कश्मीर हो या कश्मीर, मीरपुर हो या मीरपुर ख़ास, उनके ना सिर्फ नाम मिलते हैं, उनका मिजाज भी मिलता है। मियाँ साहिब बुरा न माने। जिस तरह पिछले इलेक्शंस में कश्मीर और कश्मीर के अवाम ने नून लीग को मसरत किया था, जिस तरह मीरपुर और मीरपुर ख़ास में नून लीग का सफाया हुआ, आने वाले इलेक्शंस में भी अवाम वही फैसला करेंगे। बिलावल भुट्टो का आज़ाद जम्मू कश्मीर के हालात पर ट्रुथ एंड रिकन्सिलेशन कमीशन के काम का मुतालबा। कहा कि ऐसा कमीशन जो फौरी आज़ाद कश्मीर के बहरान और टकराव का खात्मा करे। 12 कमीशन की तजवीज़ में अब तक कोई मुस्बत जवाब नहीं आया। PB चेयरमैन की बहरान के पुरअमन हल के लिए मीरपुर के आवाम से मदद की अपील। कश्मीरी आवाम को मसाइल के हल के लिए तीर पर मोहर लगाने का मशवरा। मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर इलेक्शन में भारी अक्सरियत से कामयाब होगी। आज़ाद कश्मीर के अवाम नून लीग को वोट देकर तरक्की, खुशहाली और इस्तेहकाम का इंतखाब करेंगे। वफाकी वज़ीर हसन इकबाल की मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि पंजाब में तरक्की और गवर्नेंस की मिसाल सबके सामने है। कराची पेशावर के अवाम भी लाहौर तर्ज की तरक्की के ख्वाहां है। सीनियर वज़ीर पंजाब मरियम औरंगज़ेब का रावलपिंडी में रैली से खिताब। बोली, लीगी क़यादत हकीकी मानों में आवाम की उमंगों की तर्जमान है। आवाम की खिदमत के लिए नीयत और मेहनत का जज्बा होना चाहिए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज़ाद कश्मीर के फलाह के लिए तैनात कोशा हैं। सियासी मुखालफिन पंजाब में सड़कों और अस्पतालों पर तनकीद करते हैं। मुखालफिन अपने सूबे में मरीम नवाज जैसे मनसूबे दिखा दें। बैरिस्टर दानियल चौधरी ने कहा है कि आज़ाद कश्मीर इलेक्शन में जीत मुस्लिम लीग नून की होगी। मुस्लिम लीग नून के हर दौर में तरक्की का सफ़र तेज़ हुआ। LA10 कोटली में प्रिजाइडिंग ऑफिसर और पटवारी पोलिंग बैग समेत पकड़े गए। मशीर वज़ीर आज़म राना सनाउल्लाह का इल्ज़ाम। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर और चीफ इलेक्शन कमीशन से तहकीकात का मुतालबा। कहा कि तहकीकात मुकम्मल होने तक हल्का LA10 में इंतखाब रोका जाए। प्रिजाइडिंग ऑफिसर और पटवारी पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार चौधरी यासीन के घर में पोलिंग बैग्स समेत रंगे हाथों पकड़े गए। वारदात शर्मनाक और काबिल मज़म्मत है। पटवारी कसीर और प्रिजाइडिंग ऑफिसर सकलैन आज़ाद कश्मीर हुकूमत के मातहत हैं। इंक्वायरी के हुकूक सामने आने तक नताइज कबूल नहीं करेंगे। शर्जील मेमन का मुस्लिम लीग नून पर आज़ाद कश्मीर इलेक्शन में प्री पोल रैगिंग का इल्ज़ाम। सीनियर वज़ीर सिंध की मीरपुर में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, इलेक्शन में एक दिन पहले कश्मीर में बसें आ जाती है। इलेक्शन कमीशन ने प्री पोल रैगिंग को जानबूझकर नज़रअंदाज कर दिया। वफाकी वज़रा ने कश्मीर में डेरे डाल रखे हैं। इलेक्शन कमीशन वफाकी वज़रा की इंतखाबी सरगर्मियों का नोटिस ले। कश्मीर में इलेक्शन कमीशन ने आंखें बंद की हुई हैं। नून लीग वाले पंजाब में चोर दरवाजे से आए। आज़ाद कश्मीर इलेक्शन में धांधली नहीं होने देंगे। चोर दरवाजे से आने वालों को कश्मीरी शिकस्त देंगे। 20 करोड़ की बसें बेचकर कश्मीर के अवाम को बेवकूफ़ नहीं बनाया जा सकता। मुस्लिम लीग नून बताए, ख्वाजा आसिफ का बयान पार्टी पॉलिसी था। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ईरान पर बड़े हमले रोकने का हुक्म। व्हाइट हाउस में अमेरिकी सदर की ज़ेर सदारत इजलास। अमेरिकी नायब सदर और जनरल डैन केन की भी ईरान जंग को तूल देने की मुखालफत। कशीदगी बढ़ाने पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया। जनरल डैन केन ने
ٹرمپ کو اسلحے کے ذخائر میں کمی اور ممکنہ منفی نتائج سے آگاہ کیا۔ نیو یارک ٹائمز نے رپورٹ میں دعویٰ کیا ہے کہ جنرل ڈنکن نے صدر ٹرمپ کو مشرق وسطی میں دفاعی نظام متاثر ہونے سے خبردار کر دیا۔ جنرل ڈنکن کا کہنا ہے کہ جنگ میں شدت آنے پر پیٹریاٹ میزائل انٹرسیپٹرز کے ذخائر کم ہوں گے۔ بڑے حملے پر ایران شدید جوابی کارروائی بھی کر سکتا ہے۔ ایران نے امریکہ کے خلاف کارروائیاں بند کر دیں۔ ایرانی فوج کے ترجمان محمد اکرمینیا کہتے ہیں کہ ایران تک حملے روکے گا جب تک اس پر حملہ نہ ہوا۔ امریکی حکام اندرونی اختلافات کا شکار ہیں، ان کے پاس واضح حکمت عملی موجود نہیں۔ حکمت عملی خود امریکی حکام کے لیے بھی واضح نہیں۔ صدر ٹرمپ امریکی عہدیداروں کے بیانات اور سینٹرل کمانڈ کے اقدامات سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا کہنا ہے کہ ایرانی بحری جہاز پر یوکرینی حملے کو بغیر جواب دیے نہیں چھوڑا جا سکتا۔ یوکرینی صدر زیلنسکی نے ایرانی کمرشل جہاز پر حملہ کرایا۔ یوکرینی حملے میں کمرشل جہاز کا ملہ جاں بحق ہوا۔ ایران امریکہ کے ساتھ مذاکرات جاری رکھنے کے لیے تیار، آمادگی سے پاکستان کو آگاہ کر دیا۔ عرب میڈیا کا دعویٰ العربیہ کے مطابق امریکہ اور ایران نے مذاکرات بحالی سے متعلق جوابات جمع کرا دیے۔ امریکہ اور ایران نے پاکستان اور قطر کی تجویز پر جوابات جمع کرائے۔ مذاکرات کا دور جنیوا، دوحہ یا اسلام آباد میں سے کسی بھی مقام پر ہو سکتا ہے۔ سینئر ایرانی عہدیدار کے مطابق امریکی حملوں میں وقفہ زیادہ شکوک پیدا کر رہا ہے۔ امریکہ حملے نہیں کرے گا تو ہم بھی نہیں کریں گے۔ امریکہ کے ساتھ پیغامات کا تبادلہ جاری ہے۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی کہتے ہیں پاکستان، قطر سمیت مختلف ثالث ممالک پیغامات کے فعال تبادلے میں مصروف ہے۔ ایران نے اپنے حرمس میں محفوظ جہاز رانی کے لیے اپنی ذمہ داریاں پوری کی تھیں۔ امریکہ نے مبینہ بحری جہازوں سے متعلق واقعات کو جواز بنا کر ایران پر حملے کیے۔ یہ تیسرا موقع ہے جب سفارتی عمل کے دوران حملوں کے ذریعے دھوکے کا سامنا کرنا پڑا۔ امریکہ مفاہمتی یادداشت کے تحت منجمد اثاثے بھی جاری کرنے میں ناکام رہا۔ موجودہ حالات میں ایران کے لیے قومی مفادات کا تحفظ ہی اہم ترجیح ہے۔ امریکی اور صہیونی جبر کے خلاف مزاحمت کے سوا کوئی راستہ باقی نہیں رہا۔ حزب اللہ کا دفاع ایران کی اسٹریٹجک ذمہ داری ہے۔ ایرانی رہبر اعلیٰ مجتبیٰ خامنہئی کا حزب اللہ کے خط پر جواب کہا کہ امریکہ کے ساتھ کسی بھی سمجھوتے کے لیے صہیونی جارحیت کا خاتمہ لازمی ہے۔ حزب اللہ کی ثابت قدمی دنیا بھر کی آزاد اقوام کے لیے ایک متاثر کن پیغام بن گئی۔ ایران نے لبنانی جنگجوؤں کا دفاع اپنی اسٹریٹجک پالیسی کا حصہ بنا لیا۔ حزب اللہ نے ایرانی سپریم لیڈر کو خط میں ایران سے وفاداری کے عزم کا اظہار بھی کیا تھا۔ قطر اور عمانی وزرائے خارجہ کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ، دو طرفہ تعلقات و باہمی تعاون کے فروغ پر گفتگو۔ امریکہ ایران مفاہمتی یادداشت پر عمل درآمد یقینی بنانے پر زور۔ ابنائے ہرمز میں بین الاقوامی جہاز رانی کی آزادی یقینی بنانے پر اتفاق۔ قطر کا خطے میں کشیدگی کم کرنے کی سفارشات اور سفارتی کوششوں کی حمایت کا اعادہ۔ قطری وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ مذاکرات اور سفارتکاری کشیدگی کم کرنے کا مؤثر راستہ ہے۔ امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی میں کمی۔ عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں 5% کمی۔ برطانوی خام تیل سستا ہو کر $92 فی بیرل ہو گیا۔ امریکی خام تیل کی قیمت $85 فی بیرل تک پہنچ گئی۔ متحدہ عرب امارات کے مربن کروڈ آئل کی قیمت میں 10% سے زائد کمی ریکارڈ۔ مربن کروڈ آئل کی قیمت $97 فی بیرل ہو گئی۔ قدرتی گیس کی قیمتوں میں 2% سے زائد کمی۔ ملک کے مختلف شہروں میں مزید بارشوں کی پیشگوئی۔ پنجاب، خیبر پختونخوا، جنوب مشرقی سندھ، گلگت بلتستان، کشمیر میں گرج چمک کے ساتھ بادل برسیں گے۔ فیروز والے رانا ٹاؤن نالا بیٹ کا بند ٹوٹ گیا۔ رانا ٹاؤن، پٹھان کالونی،
वंडाला नासिर समेत मुतअद्दिद इलाके डूब गए। मुतासर इलाकों में पानी की सतह 6 से 10 फीट तक पहुंच गई। पठान कॉलोनी में सैलाबी पानी में डूबकर एक ही घर के 3 बच्चे जामहक हो गए। शनाख्त दानियाल, नौमान और बुरहान के नाम से हुई। तीनों बच्चे घर के करीब जमा पानी में नहाते हुए डूबे। शहरियों ने अपनी मदद आप के तहत बच्चों को निकाला। मुश्तल अफराद का एहतजाज। जीटी रोड ब्लॉक कर दिया। मुजाहिरीन ने सड़क पर मिट्टी डाल ट्रैफिक मुअत्तल कर दी।